हेलो देयर एंड वेलकम टू द CSS एक्सेस यूट्यूब चैनल। आज के डेली डॉन एडिटोरियल के एनालिसिस का टॉपिक है प्लास्टिक मीनेंस। ये क्लाइमेट चेंज से बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी है इसकी, तो इसीलिए इस टॉपिक का इंतखाब किया गया है ताकि आप लोग इसको अपने ऐसे और अपने आंसर वगैरह में इंक्लूड कर सकें। तो आइए देखते हैं कि इस टॉपिक के अंदर क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, क्या क्या डेटा है, क्या क्या फैक्ट्स हैं और किस तरह इसने इसको एनालाइज किया है। शुरू शुरू में उसने ये बताया है कि जी लैक ऑफ इम्प्लीमेंटेशन की वजह से जो है हुकूमत ने जितने भी अटेम्प्ट्स किए हैं प्लास्टिक को ख़त्म करने की वजह से वो टोटली इनइफेक्टिव साबित हुए हैं, उनका कोई भी असर नहीं हुआ है। और इसके साथ ये बताया कि कोई कोऑर्डिनेटिंग स्ट्रेटजी नहीं है इस मसले को डील करने के लिए, और जो है इसके अलावा सस्टेनेबल ऑल्टरनेटिव्स जो है पब्लिक और दुकानदारों के लिए भी प्रपोज नहीं किए गए हैं जो कि करने चाहिए। सिंध हुकूमत ने बेसिकली एक इनिशिएटिव लिया है कि उसने बैन लगाया है जो प्लास्टिक बैग्स हैं उसकी मैन्युफैक्चरिंग पे, बनाने पे, ख़रीदने पे और इस्तेमाल करने पे बैन लगाया है। और ये जब बैन लगाया है तो तभी ये एडिटोरियल जो है आया है और फिर उसके साथ जो है रेलेवेंट चीज़ें उसने दी हैं। इसके अलावा ये थोड़ी सी हिस्ट्री इसने बताई है कि सिंध हुकूमत ने 2006 में ऐसा किया था, पहले बैन लगाया था उसने। लेकिन फिर क्या होता है कि एडमिनिस्ट्रेशन शुरू शुरू में कहती है कि जी हम अभी एक प्लास्टिक बैग्स के ख़िलाफ़ एक जंग का ऐलान कर रहे हैं, लेकिन फिर थोड़ी देर के बाद जो है इशू भूल जाता है और उसमें क्या हो जाता है कि सिर्फ़ और सिर्फ कुछ दुकानदारों पे और जो कुछ मैन्युफैक्चर करने वाले जो एरियाज़ हैं उन पे रेड की जाती है और कुछ दुकानदारों को फाइन किया जाता है और उसके बाद मामला गोल। इसके अलावा कोई भी उसके बाद इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती। जो लोग इस्लामाबाद से हैं वो इसको बेहतर समझते होंगे क्योंकि रिसेंटली ही इस्लामाबाद में प्लास्टिक पे बैन लगा था, लेकिन शुरू में उस पर सख्ती हुई, लेकिन बाद में हमने देखा वही प्लास्टिक बैग्स और वही जो है एक नॉर्मल रूटीन थी, हर जगह पे अवेलेबल थे। तो ये उसके पूरी चीज़ें इसने एक इंट्रोडक्शन में दिया है। अब कॉन्सिक्वेंसेस क्या आ रहे हैं जब प्लास्टिक बैग बंदा यूज़ करता है। तो जाहिर सी बात है जो प्लास्टिक बैग्स हैं इसका ये इंतहाई ख़तरनाक किस्म का थ्रेट है। इससे क्या होता है कि हमारे जो ड्रेन्स हैं यानी गटर वगैरह वो चौक हो जाते हैं और हमारे जो रिवर्स और जो दरिया हैं उनको ये खा जाते हैं, यानी कि जाके उसमें जब गिरते हैं तो वो पॉल्यूटेड हो जाते हैं। और इसके साथ साथ ये जो है वो हमारे पानी में मिल जाते हैं और जो हम खाना खाते हैं उसमें मिल जाते हैं माइक्रो प्लास्टिक्स के ज़रिए। माइक्रो प्लास्टिक्स के ज़रिए ये जो जर्म्स हैं, ये जो प्लास्टिक हैं, वो हमारे जब जाहिर सी बात है आप कोई चीज़ खाना लेकर आ रहे हो प्लास्टिक में तो माइक्रो प्लास्टिक्स उस खाने में भी चले जाते हैं, जिसकी वजह से आपकी सेहत और आपकी जो बॉडी हेल्थ है और इसके अलावा फिर बीमारियां जो है वो इंसान को ज़ोर पकड़ती हैं। तो ये इसके कॉन्सिक्वेंसेस बताए गए हैं इस एडिटोरियल में कि ये इसके कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं जब प्लास्टिक बैग्स का यूज़ होता है। अब इम्पोर्टेंट सजेशंस दी गई हैं कि एक नेशनल स्ट्रेटजी होनी चाहिए ताकि इसको ख़त्म कर किया जा सके। और उसने ये कहा कि सिर्फ बैन लगाना काफ़ी नहीं है, इसके साथ साथ सस्टेनेबल पब्लिक अवेयरनेस कैंपेन यानी कि लोगों में आगाही की मुहिम चलानी चाहिए, जिससे क्या हो कि एजुकेटिंग सिटीजन्स अबाउट द डेंजर सिंगल यूज़ प्लास्टिक पोज, यानी ये शापर की वजह से जो शापर को कहते हैं सिंगल यूज़ प्लास्टिक, बेसिकली ये शापर है। शापर के इस्तेमाल से जो आपको नुकसानात होते हैं वो लोगों को पता होने चाहिए। और इसके साथ साथ जो है लोगों को ये बताएं कि जी आप जो है कपड़े का बैग जो है इस्तेमाल करें बजाय इसके कि आप प्लास्टिक बैग इस्तेमाल करें। और मैन्युफैक्चरर्स नीड्स टू बी इनकरेज, और जो कपड़े के बैग वगैरह बना रहे हैं उनको जो है हुकूमत इंसेंटिवाइज करे, इनकरेज करे कि आप जो है मज़ीद भी इनको काम करें। अब यहाँ पर आके एक और मसला जो है खड़ा हुआ है जो कि हुकूमतों को फेस आता है। जब भी हुकूमत कोई ऐसी पॉलिसी बनाती है तो अब जाहिर सी बात है प्लास्टिक जो है वो पाकिस्तान के अंदर यानी कि डेली बेसिस पे करोड़ों का नुकसान हो जाएगा अगर हुकूमत इस तरह का कोई इनिशिएटिव ले और सबको ऑल ऑफ सडन बंद कर दे किसी चीज़ को। तो ये उसने कहा है कि जब इस तरह का कोई होगा इनिशिएटिव यानी प्लास्टिक वगैरह बैन पे, तो क्या होगा कि जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो कहेंगे कि जी हम तो हमारा तो रोज़गार भी ख़त्म हो जाएगा
اور ہم تو بھوکے مر جائیں گے. تو اس کے لیے کہہ رہا ہے کہ حکومت کیا کرے, assisted by the state to shift to the production of more environment friendly materials. تو حکومت ان کو جو ہے یہ مدد کرے کہ وہ پلاسٹک سے بجائے وہیں پہ اسی جگہ پہ وہ ایک انوائرمنٹ فرینڈلی جو شاپر ہیں جو کہ بعد میں ڈیزالو ہو جاتے ہیں پانی وغیرہ میں, تو اس طرح کے جیسے کہ کاغذ کے ہوتے ہیں یا ایک اور قسم کا مٹیریل بھی آتا ہے جو ڈیزالو ہوتا ہے, تو اس طرح کے انیشیٹوز کو امپروو کریں. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ یو این کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں جو پلاسٹک ہے وہ 99% جو ہے وہ میونسپل سالڈ ویسٹ میں آتا ہے, اور پھر اس کو ریسائیکل کرنا بھی ہمارے لیے ایک مسئلہ ہے کہ ہم اس کو ریسائیکل بھی نہیں کرتے ہیں. تو یہ ساری سجیشنز تھی کہ ہمیں ریسائیکل بھی کرنا چاہیے, لوگوں میں اویئرنیس بھی کریٹ کرنی چاہیے, نیشنل اسٹریٹجی بھی بنانی چاہیے اس کو ختم کرنے کے لیے, اور حکومت کو جو ہے اسسٹ کرنا چاہیے ان مینوفیکچررز کو جو یہ پلاسٹک بناتے ہیں, تاکہ وہ وہاں سے اپنا شفٹ کر کے ایک مور انوائرمنٹ فرینڈلی مٹیریل پہ اس کو لے کے آئیں. تو آئیے اب اس کی کمپلیٹ ٹرانسلیشن دیکھتے ہیں. While the plastic waste pose a major threat to the environment and human health, and authorities have over the years launched numerous efforts to curtail the production and sale of single-use plastic products, lack of implementation has rendered these attempts ineffective. کہہ رہا ہے کہ جو پلاسٹک جو ہے اس نے انوائرمنٹ کو کافی متاثر کیا ہے اور انسانی صحت کو بھی کافی متاثر کیا ہے, لیکن اتھارٹیز جو ہیں وہ کئی سالوں سے کوشش کر رہی ہیں کہ اس کی پروڈکشن کو, اس کی خریدنے کو اور اس کے استعمال کو کم کر سکیں, لیکن جو امپلیمنٹیشن یعنی احکامات کو مکمل طور پہ عمل درآمد نہ کرنے کی وجہ سے یہ تمام جتنے بھی احکامات ہیں وہ غیر مؤثر ثابت ہوئے ہیں. دس از ڈیو ٹو دا فیکٹ, یہ اسی لیے ہے کہ دیر از نو کوآرڈینیٹڈ اسٹریٹجی ٹو ڈیل ود دا پرابلم, کیونکہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے کوئی ایک مکمل اسٹریٹجی نہیں ہے. اینڈ پروپوز سسٹینیبل الٹرنیٹیو ٹو دا پبلک ایز ویل ایز وینڈر, اور جو عوام ہے اور جو دکاندار ہے اس کے پاس آلٹرنیٹیو دینا چاہیے کہ بھئی اس پلاسٹک کی بجائے آپ یہ چیز یوز کر سکتے ہیں, تو اس چیز کی بھی کمی ہے. The Sindh government has once again announced a ban on the manufacturing, sale and use of the plastic bags. سندھ حکومت نے ایک مرتبہ پھر پلاسٹک بیگ یعنی شاپر کی بنانے پہ, بیچنے پہ اور استعمال کرنے پہ پابندی لگائی ہے. Efforts in the province do away with single-use plastic bags known colloquially as shoppers go back to at least 2006. کہہ رہے حکومت جو صوبہ ہے, صوبہ سندھ نے اس نے پلاسٹک بیگز کو روکنے کے لیے جو کوشش کی ہے, جس کو پلاسٹک بیگز جس کو شاپر بھی کہا جاتا ہے, وہ 2006 سے انہوں نے شروع کیا تھا. Every so often or sometimes the administration announces its resolve to wage a war on the plastic bags. تو بعض اوقات جو ہے انتظامیہ نے اپنا ایک بھرپور ارادہ کیا کہ اب جو ہے جنگ کرنی ہے پلاسٹک کے خلاف. Only for the issue to be forgotten after few manufacturing premises are raided and a few vendors fined. لیکن تھوڑے سے مینوفیکچررز کی جگہوں پہ ریڈ کی جاتی تھی اور کچھ دکانداروں کو فائن کیا جاتا تھا, اس کے بعد جو ایشو کو بھلا دیا جاتا تھا. Efforts to ban plastic bags also been made in Islamabad as well as in other places but have largely been unsuccessful. جو پلاسٹک پہ بین لگانا ہے وہ اسلام آباد میں بھی ہوا ہے اور دوسرے صوبوں میں بھی ہوا ہے, لیکن اب تک جو ہے اس میں کوئی خاطر خواہ کامیابی نظر نہیں آئی ہے. To be sure, the threat posed by a single-use plastic is significant. یہ جو اس کا سنگل یوز پلاسٹک کا جو نقصان ہے وہ بہت بڑا ہے. کیوں؟ وہ کیا کرتا ہے, ہمارے ڈرینز کو چوک کرتا ہے اور ہمارے دریاؤں میں جا کے گرتا ہے, اور وہ ہمارے پانی میں آتا ہے جو ہم پیتے ہیں, ہمارے کھانے میں آتا ہے مائکرو پلاسٹکس کے ذریعے. Therefore, a national strategy to reduce one day eliminate single use plastic is essential. اسی لیے ایک اسٹریٹجی بنانی چاہیے تاکہ پلاسٹک کا جو استعمال ہے اس کو بالکل روکا جائے. Simply slapping bans is not enough.
صرف بین لگانا کافی نہیں ہے. Sustained public awareness campaigns need to be carried out, educating citizens about the dangers single-use plastic pose. عوامی کیمپینز چلانی چاہیے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ اس کے کتنے خطرناک استعمالات ہیں. People should encourage to use both cloth bags instead, and their manufacturing needs to be encouraged. لوگوں کو جو ہے کپڑے کے بیگ کے استعمال کی طرف لے کر آنا چاہیے، اور جو لوگ کپڑے کا بیگ بناتے ہیں ان کو انکریج کرنا چاہیے تاکہ وہ مزید جو ہے کپڑوں کے بیگ وغیرہ بنائیں. In fact, the manufacturers of plastic bags who complain that they will be left without livelihoods if the ban on plastic is enforced should be assisted by the state to shift to the production of more environment-friendly materials. اور وہ لوگ جو مینوفیکچررز ہیں وہ جو کہتے ہیں کہ اگر بین لگ گیا پلاسٹک کی مینوفیکچرنگ پہ تو ان کی زندگی متاثر ہو جائے گی، تو ان کو حکومت جو ہے اسسٹ کرے تاکہ وہ مور انوائرمنٹ فرینڈلی مٹیریل کے ذریعے جو ہے وہ بیگز بنائیں. مور اوور پاکستان ہیز اے سیریس سالڈ ویسٹ مینجمنٹ پرابلم. پاکستان کو جو ہے ویسٹ مینجمنٹ پرابلم بھی ہے UN رپورٹ کے مطابق، اور پلاسٹک جو ہے وہ 9% میونسپل سالڈ ویسٹ پہ کنسسٹ ہے، اور جو کہ ایک بہت بڑا حصہ ہے. اٹ میک سینس دین ٹو ریسائیکل دا ویسٹ. اسی لیے پھر اب یہ بھی کرنا چاہیے کہ جو ویسٹ نکل رہا ہے 9% اس کو بھی ریسائیکل کرنا ہے. While developed countries may be a decade ahead of us in the waste management and recycling practice. جو ترقی یافتہ ممالک ہیں وہ ہم سے 10 سال آگے ہیں ویسٹ مینجمنٹ اور ریسائیکل کرنے کی پریکٹسز میں. انڈیا ہیز آلسو اناؤنسڈ اے پلان ٹو ڈو ود سنگل یوز پلاسٹکس. اور انڈیا نے بھی یہ کہا ہے کہ اب وہ استعمال ختم کر دے گا پلاسٹک کا. And some of its states such as Tamil Nadu have shown decent results in the efforts to reduce plastic usage. اور اس کا ایک جو اسٹیٹ ہے تامل ناڈو، اس نے کافی اس حوالے سے کام کر لیا ہے، اور اس نے کافی پلاسٹک کے یوزیج کو کافی کم کر لیا ہے. In Sindh's case, the federal minister for climate change should ensure her party which rules the province enforce the ban, while a national plan to fight plastic pollution is needed of the time. جو فیڈرل منسٹر ہیں کلائمیٹ چینج کی، ان کو چاہیے کہ وہ اپنی پارٹی کو یہ بتائے کہ رولز بنائیں اور بین کو انفورس کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ نیشنل جو پلان ہے تاکہ وہ پلاسٹک کی پالوشن کو کی جنگ جو ہے اب ایک وقت کی ضرورت بن چکی ہے، ادروائز جو ہے پاکستان مشکلات میں پڑ سکتا ہے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.